मैनेज नहीं कर सकता। अब ना छांगा मांगा है ना मरी है जहां ये आदमियों को छुपाएंगे और रखेंगे। 172 आदमी उनको लेके आने पड़ेंगे। और पीटीआई के साथ जिन्होंने वोट लिए हैं, पीटीआई के लोग उन लोगों का सियासी घेराव करेंगे जो बिकने और बकने के अमल में शामिल होंगे। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे, मैंने आज अपील की है कि जिस दिन वोटिंग होगी सारे फॉलोअर्स जो हैं इमरान खान के वो असम्बली से बाहर होंगे, जो हमारा ग्रीन एरिया है डी चौक का, और ये शुक्राने का दिन मनाएंगे और जीत के बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे जिसने कि इमरान खान को इंशाअल्लाह कामयाबी मिली है। तीनों सियासी मुखालिफ जो हैं वो इकट्ठे क्यों हुए हैं? ये वही लोग हैं जो एक दूसरे का पोस्टमार्टम करते थे। इमरान खान का खौफ और एहतसाब का खौफ इसने इनको इकट्ठा किया है। और आज जो बोलियां लग रही हैं, इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरा यकीन है कि लोग इनकी बोलियों को ठुकराएंगे, वरना अवामी सियासी घेराव और एहतसाब के दायरे में आएंगे ये लोग भी। और कल परसों आपने देखा यहाँ पुलिस ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया। इसका क्रेडिट भी मैं आईजी पुलिस से लेके सिपाही तक को देता हूँ। मैंने खुद उसको देखा है, बिलावल की रैली को। मायूस कौन थी? हमारी सिक्योरिटी ज़्यादा थी उनके लोगों से। सिंध में से वो लाए लोग, लेकिन इस्लामाबाद आकर आप खुद कैमरे और वीडियो दिखाएं, आप खुद कैमरामैन वहाँ मौजूद थे कि वो मायूस कौन रैली थी। और लोगों ने वहाँ पार्टिसिपेट किया और बल्कि उनका आना इसलिए बेहतर हुआ कि वो इनकी अदम एतमाद की जो मूव थी, जो इंशाअल्लाह इमरान खान के लिए इत्मीनान की मूव बनेगी, वो जो है उसको भी वो कवरेज इसलिए नहीं मिल सकी। 14 दिन स्पीकर के पास होते हैं, जब चाहे वो इजलास बुला सकते हैं। 22 को 23 को, उससे पहले 22-23 को OIC का इजलास है। उसमें तो ये नहीं हो सकता। जब इजलास होगा, एक दिन एक मेंबर का इंतकाल हुआ है, वो फातह के बाद ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद 2 दिन स्पीकर के और 7 दिन तकरीरों के। इंशाअल्लाह ताला इनका अप्रैल फूल मनाएंगे 30 को, 31 को, और ये MNA इनके साथ अप्रैल फूल मनाएंगे। और मेरे मौला ने चाहा, अल्लाह इमरान खान को इज़्ज़त देगा। और ये तीनों पार्टियां जो अंजुमने मफाद बामी में इकट्ठी हुई हैं, और उनका मफाद बामी जो है वो अपनी ज़ात है और इमरान खान के एहतसाब का खौफ है। वरना दुनिया में कोई सियासी सोच रखने वाला आदमी ये नहीं चाह सकता कि 3.25 साल गुजर गए हैं, हम 10-10 महीनों में घर जाते रहे हैं, 20-20 महीनों में घर जाते रहे हैं, और अब कह रहे हैं एम्पायर न्यूट्रल है। शुक्र अल्लाह का कि आप खुद कह रहे हैं एम्पायर न्यूट्रल है। जब आपने हारना है फिर इस बयान पर कायम रहना कि एम्पायर न्यूट्रल था। कोई थर्ड एम्पायर का नया खाता ना खोल देना। और इंशाअल्लाह मेरे मौला ने चाहा तो ये 12 को बलूचिस्तान में भी विरासती सर्टिफिकेट, जो कि वजारत दाखिला का सबसे बड़ा काम मैं समझता हूँ हमने ये किया, कश्मीर में भी शुरू कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने, इस्लामाबाद पुलिस ने ऐप बनाई है। आप बराह रास्त भी SHO से, पुलिस स्टेशन से, किसी ऑफिसर से ऐप पर भी रब्ता कर सकते हैं। और मैं इसका सारा क्रेडिट इस्लामाबाद IG पुलिस को और उसकी पुलिस को देता हूँ। 5 मिनट सवालों के। जी सर, ये बताइएगा, फॉरेन एम्बेसी के हमले ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि पुलिस ज़बरदस्ती पिछले गेट से घुस गई और उन्होंने वियना कन्वेंशन की जो है खिलाफवर्जी की है, और उन्होंने हमने उनसे माजरत की है। अब इसकी गहराई में नहीं जाना चाहते, आपको अलहदा बता देंगे। ये नहीं होना चाहिए था। हमारा ये काम नहीं है कि हम एम्बेसीज को देखें कि वहाँ क्या आ रहा है, क्या जा रहा है। हमारा काम है उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। ये गलती से हो गया, हम माजरत खां हैं। शेख साहब, इमरान खान सबके पास जा रहे हैं, आपके पास नहीं गए? मुझे तो ज़रूरत ही नहीं, मैं तो, मेरा मतलब है साए की तरह उसके साथ हूँ। और खुलेआम जलसों में नेटो के खिलाफ इमरान खान बात कर रहे हैं। देखें क्या जुल्फ़कार अली भुट्टो मोची दरवाजे में, लियाकत बाग में, किकरी ग्राउंड में, नासर बाग में, जुल्फ़कार अली भुट्टो कौम के सामने फॉरेन पॉलिसी रखता था।
یہ سوال کئی منسکی نے تو نہیں کروایا آپ سے. عمران خان نے اگر قوم کے سامنے پالیسی بیان رکھا ہے تو میں نے اپنی سیاست میں تمام خارجہ پالیسی میں ذوالفقار علی بھٹو کو قوم کے سامنے خطاب کرتے ہوئے پوائنٹ رکھے دیکھا ہے. دیکھیں اپوزیشن تو سامراج کی سوچ میں اپنے آپ کو وہ سمجھتی ہے کہ سامراج کی سوچ ان کی سوچ ہے. پاکستانی قوم کی سوچ جو ہے سامراج کی سوچ نہیں ہے. ہماری اکانومی خراب ہی صحیح، لیکن نہ ہم امریکن بلاک میں ہیں عمران خان نے کہا، نہ ہم چائنیز بلاک میں ہیں، نہ ہم رشین بلاک میں ہیں. ہم ساری سپر پاور سے اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں پاکستان، ہر پاکستانی، ہر اوورسیز پاکستانی گردن اٹھا کے چل سکتا ہے کہ ہم ایک آزاد ملک کے، آزاد خارجہ پالیسی کے آزاد شہری. شیخ صاحب آپ کے اتحادی چودھری شجاعت اور دیگر لوگ جو ہیں اپوزیشن سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اس حوالے سے دیکھیں میں ایم کیو ایم کو جانتا ہوں، مہاجر اسٹوڈنٹ آرگنائز. اس وقت میں ایم ایس ایف کے ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کا صدر تھا. مجھے پورا یقین ہے کہ ایم کیو ایم کھڑی ہوگی جی. اور بڑے پیر صاحب پیر مردان شاہ، آپ کو پتہ ہے کہ جب میں 77 میں، اصل تو میں پاپولر سپیکر تو 77 میں تھا حل کے نشان میں، اب تو مقبولیت میں فرق پڑتا جا رہا ہے. ورنہ اس وقت میں 77 کے الیکشنوں میں اتنا مقبول تھا کہ میرے بغیر جلسہ نہیں ہوتا تھا. اور پیر پگاڑا کے ساتھ میرا تعلق آپ کو پتہ ہے کہ کبھی بھی خاص طور پر سگار کا رشتہ جو ہوتا ہے وہ بڑا مضبوط ہوتا ہے. اور میں ان دو لوگوں کا کہہ سکتا ہوں، باقی پنجاب کی سیاست پہ کوئی بات نہیں کر سکتا. لاسٹ 2 کوسچن. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ ضیاء الحق قبر پر جو ویڈیو وائرل، وہ اس کا میں نے آئی جی صاحب کو کہنا یاد نہیں رہا کہ آئی جی صاحب کو میں نے بھول گیا. میں اعجاز الحق نے مجھے فون کیا کہ جو قانون بنتا ہے قبر کی برمتی کا ان کے خلاف مقدمہ درج کریں. شیخ صاحب حکومتی اراکین یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کے دن حکومتی اراکین کو اسمبلی نہیں جانے دیا جائے گا. یہ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے؟ میری جان 2 دفعہ اس ملک میں عدم اعتماد ہوئے ہیں. یہ ڈکٹیٹرشپ نہیں تھی جو مری لے گئے اور مردان ادھر لے گئے، چھانگا مانگا لے گئے اور سوات لے گئے. ہم تو یہیں تھے پنڈی والے، ہم تو نہیں گئے. 172 آدمی وہ اپنے لائیں. پی ٹی آئی کا کوئی آدمی اگر اس ووٹر کی توہین کرے گا جو اس کو عمران خان کی وجہ سے ملا ہے، اسپیکر اس کے خلاف ایکشن لے گا، اس کو نااہل قرار دے گا اور عوام اس کا سیاسی گھیراؤ کرے گی. لاسٹ کوسچن. شیخ صاحب آپ بڑے پراعتماد ہیں، سب پریشان ہیں. بلاول کہہ رہے ہیں کہ ٹانگیں کانپ رہی ہیں اور آپ لوگ اتنے پراعتماد. دیکھیں میں سب سے یہ کہوں گا کہ بلاول جو ہے اسے کچھ نہ کہیں. آپ جب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ کہتے ہیں لڑکی آتی ہے یا لڑکا آتا ہے یا لڑکی آتا ہے، اس کو چھوڑ دیں اس کے حال پہ. بعض کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ اسے انجوائے کرنا چاہیے، ان پر تنقید نہیں کرنی چاہیے، اور بلاول کے خلاف کوئی بات نہیں ہوگی. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد بات چیت کرے تو ان کا کہنا تھا اپوزیشن اپنا شوق پورا کر لے، عمران خان جیتنے جا رہے ہیں. جس دن ووٹنگ ہوگی اس دن کارکنان کو ڈی چوک پر جمع کرنے کا بھی انہوں نے اعلان کیا، جبکہ ان کا کہنا تھا کہ جس دن ووٹنگ ہوگی عمران خان کی حمایت اسمبلی کے باہر جمع ہوں گے.